तुम उसकी खैर खबर रखो, पता नहीं वो कब तक मोती महल में अपना मुंह छुपाए बैठा रहेगा। मैंने सोचते हुए कहा। अब डॉन को इसके बारे में तेजी से खबरें मिलना शुरू हो जाएंगी। उसने मजबूत और पुरुम्मीद लहजे में जवाब दिया, मैंने तुम्हें बताया था कि अब भी शहर के बहुत से लोग छोटा राजन के आदमियों से छुप कर डॉन से मिलने आते रहते हैं। वाइट हाक डूबने के बाद आने वालों की तादाद बढ़ जाएगी। नंबर बनाने के चक्कर में कुछ लोग छोटा राजन के खिलाफ मुखबरी भी शुरू कर सकते हैं। वो सही समत में सोच रहा था। रोजमर्रा की आम जिंदगी में सब बनी के यार होते हैं। ज़ेर ज़मीन दुनिया को मैंने बहुत करीब से देखा और परखा था। पहाड़ शख्स चढ़ते सूरज की पूजा करता है। किसी भी उस्ताद, मास्टर या बास की साख को जरा सा नुकसान पहुंचे तो उसके साथ ही इसे छोड़कर काये की तरह अलग हो जाते हैं। अगर राजन के करीबी आदमियों में से एक दो फर्द भी टूट कर डॉन से मिल जाते या राजन को डबल क्रॉस करते रहते तो हमारी मंजिल बहुत करीब आ सकती थी। डॉन ने तुम्हें कुछ हदायत की है, इसका ध्यान रखना, मैंने उसे ताकीद की। मास्टर तुम फिक्र न करो, डॉन का कहा हुआ एक एक लफ्ज मेरे सीने पर नक्श हो जाता है। तुमसे अलग होते ही मैं अपना काम शुरू कर दूंगा। सुबह होने से पहले यह खबर शहर भर में गर्दिश में आ चुकी होगी कि जो छोटा राजन का दुश्मन नहीं है वो इसका दोस्त समझा जाएगा और उसके साथ वही सलूक होगा जो छोटा राजन के साथ हो रहा है। इसने मुझे होटल के करीब उतारा और आगे रवाना हो गया। अपने कमरे का रुख करने से पहले मैंने होटल के कैफे में बैठकर गरम गरम चाय की एक प्याली अपने मैदे में उतारी ताकि मेरे जहन से LSD के रहे से असरात पे ज़ाहिर हो जाएं। चाय नोशी के बाद वहीं बैठकर मैंने एक सिगरेट खत्म की और मुतमईन होकर अपने कमरे की तरफ चल दिया। गजाला के लिए ये बात बहुत ज्यादा हैरत और खुशी का सबब बनी कि डॉन ने मेरी और चाउफान की कारकर्दगी से खुश होकर हमें 1.5 लाख बात की खतीर रकम के नकद इनाम से नवाजा था और इस इनाम में मेरा हिस्सा चाउफान से दुगना था। ली के पुरताइश घर पर जो सूरत अहवाल रूनमा हुई इसके बारे में मेरे दिल में नदामत का एहसास मौजूद था। मैंने ली से मुलाकात का तज़किरा सिरे से गोल कर दिया। वैसे भी इस वक्त तक बनने वाले नक्शे में इस मुलाकात की इससे ज्यादा अमली अहमियत नहीं थी कि इस दौरान में चाउफान ने फूम फाट को नहायत जिल्लत अमेज अंदाज में इसकी बुज़दिलाना मुहिम जोई की सजा दी थी। गजाला ने बताया कि मेरी गैर हाजिरी में एक कराची वाले मोबाइल फ़ोन पर मेरे लिए जलाल की कॉल आई थी। इसने गजाला के मिजाज पुरसी के अलावा कोई बात नहीं की, लेकिन ये ताकीद की थी कि इसका पैगाम मुझ तक पहुंचा दिया जाए। जलाल से मेरी बात हुए ज़्यादा देर नहीं हुई थी। मैंने सुबह नाश्ता करते हुए उससे रब्ता किया तो बैंकॉक में अपने नए आदमी के जरिए वाइट हाक की तबाही से बाखबर हो चुका था। अगर उसने चंद घंटों के वक्फे से मुझसे दोबारा रब्ता करने की कोशिश की थी तो यकीनी तौर पर इसका कोई खास सबब हो सकता था। मैंने फौरी तौर पर उससे रब्ता करने का फैसला कर लिया। जब तक राब्तों का इन्हिसार आम टेलीफोन पर था, किसी को तलाश करना आसान नहीं था। बाज़-औक़ात मुतअद्दिद ठिकानों पर फ़ोन करने के बाद भी मतलूबा शख्स दस्तयाब नहीं होता था, लेकिन मोबाइल फ़ोन ने इस काम को बहुत सहल बना दिया। वो चलते फिरते और फौरी राब्ते की अहम तरीन कड़ी बन गया है। आदमी कहीं भी हो, इससे हर वक्त बराह रास्त राब्ता कायम किया जा सकता है। जलाल से पहली कोशिश में राब्ता हो गया। इस वक्त वो गैर मुतवक्का तौर पर हैदराबाद के एक आर्मी रेस्ट हाउस में पहुंचा हुआ था। अभी तक तुम्हारी दौड़ इस्लामाबाद और कराची के दरमियान रहती थी। हैदराबाद में तुम्हारा क्या काम निकल आया? मैंने उससे हैरत से पूछा। सब तुम्हारा किया धराए, उसकी तरफ से मज़ाहिया लहजे में जवाब आया। जान हो पर कि ला यहाँ की नहर से बरामद न हुई होती तो मुझे यहाँ आने की जरूरत पेश न आती। क्या इस लाश की तदफीन तुम्हारे महकमे के सुपुर्द कर दी गई है? मेरा सवाल सुनकर वो हंसा फिर बोला, वो लावारिस नहीं था। इसकी लाश आगा खान अस्पताल मुंतकिल कर दी गई है। इसके अफसरान मुसर हैं कि उसे अगवा करके हैदराबाद ले जाया गया होगा। वो अपनी मर्जी से कराची से बाहर गया होता तो अपने अफसरान वाला को जरूर इतला देता। फिर इन्हें यह भी बताना चाहिए कि उसे कहाँ से अगवा किया गया। इनके पास किसी सवाल का इत्मीनान बख्श जवाब नहीं है। उन्होंने शुबा जाहिर किया कि जॉन हॉपर को अगवा और कत्ल करने की वारदात में तुम्हारा हाथ है। इस शुबे की बुनियाद क्या है? मैंने दिलचस्पी लेते हुए सवाल किया। इल्ज़ाम तराशी के लिए किसी बुनियाद और जवाब की जरूरत नहीं होती। वो चाहते हैं कि इनके कहे हुए को मिन्नो अन तस्लीम कर लिया जाए। उनके इस मौक़िफ़ की रोशनी में शायद मेरी वापसी के इम्कानात और भी मादूम हो जाएंगे। मैंने अपना कयास जाहिर किया। फिलहाल अपनी वापसी का ख्याल जहन से निकाल दो। उसने बहुत खलूस और दर्दमंदी के साथ मशवरा दिया। यहाँ तुम्हारे खून के प्यासे हर तरफ तुम्हारी घात लगाए बैठे हैं। मुझे डर है कि तुम्हारे बही ख्वात तुमको इनसे बचाने की कोशिशों में कमज़ोर पड़ेंगे। तुम वहाँ रहकर भी काबिल कदर खिदमात अंजाम दे रहे हो। मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे किसी ने मेरे सीने पर एक ज़ोरदार खोंसा रसीद कर दिया हो। जलाल कोई चलता फिरता आम पाकिस्तानी नहीं था। वो एक कलीदी महकमे का जिम्मेदार और मेहनती अफसर था। अगर वो मेरी वापसी के बारे में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहा था तो अंदरूनी हालात यकीनन संगीन से संगीन तर हो चुके थे। मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे मेरे इन हमदर्दों ने खैरख्वाही का मुज़ाहरा करते हुए मुझे हमेशा के लिए मुल्क बदर कर दिया था। पाकिस्तान से मेरी रवानगी के वक्त जो हालात पाए जा रहे थे, वक्त गुजरने के साथ इनमें बेहतरी आने के बजाय खतरात बढ़ रहे थे।
تم کو معلوم ہے کہ میں ان لوگوں سے اپنی ذات کے لیے برسے بیکار نہیں ہوں۔ میں نے لمحے بھر کے سکوت کے بعد کہا۔ میں نے جس لمحے شی کے خلاف بغاوت کا علم بلند کیا، اسی لمحے میرے ذہن میں ایک بڑا مقصد، ایک عظیم مشن موجود تھا۔ میں کسی انعام کی امید یا لالچ کے بغیر آج تک اسی مشن پر کام کر رہا ہوں۔ تو میری ذرا سی بات پر جذباتی ہو رہے ہو؟ اسے میری قطع کلامی کرتے ہوئے مصربانہ آواز میں کہا۔ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، وہ جب بھی تم سے مار کھاتے ہیں تل ملا کر ایسی حرکتوں پر اتر آتے ہیں۔ ان کی حرکتیں واقعی نئی نہیں ہیں، لیکن یہ ایک نئی بات سامنے آ رہی ہے کہ اب میں جلا وطن ہوں۔ میرے خیر خواہوں کے ہاتھ بندے جا رہے ہیں، میرے ہمدردوں کے راہ میں بڑی رکاوٹیں کھڑی ہو گئی ہیں۔ یہ سب ہوتا رہتا ہے، یہ عارضی مسائل ہیں، وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سب کچھ بہتر ہو جائے گا۔ ان باتوں پر تم کیوں آزردہ ہو رہے ہو؟ مجھے جلال کے خلوص اور نیک نیتی پر ذرا بھی شک نہیں تھا۔ میری تشویش کا اندازہ لگا کر وہ تڑپ اٹھتا تھا، مگر میں جانتا تھا کہ جلال عقل کل نہیں ہے، نہ اسے سب کچھ کر گزرنے کا آزادانہ اختیار ہے۔ وہ اپنے محکمے کے سخت نظم و ضبط میں بنا ہوا تھا، اپنے ہر قدم کے لیے اپنے اوپر والوں کو جواب دیتا۔ اسے اوپر والے حکومت کی پالیسیوں کے قیدی تھے، ان پالیسیوں کے متعین کیے ہوئے دائروں سے باہر نکلنا ان کے بس کی بات نہیں تھی۔ بات یکایک جلال اور اول خان کی ہمدردیوں سے بہت آگے بڑھ گئی تھی، اور میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا تھا کہ کیا ہماری حکومت فرد واحد کی آزادی کے تحفظ کے لیے دنیا کی اکلوتی سپر پاور کے سامنے حوصلہ مندانہ موقف اختیار کر سکے گی؟ میرے ذہن کے کسی نہا خانے میں اس سوال کے جواب میں ایک بھیانک منفی گونج سنائی دے رہی تھی۔ ملک کو میری ذات سے کہیں بڑے مسائل پیش آ چکے تھے۔ ہست و بود کی اس جان لیوا کشمکش میں نے اباؤٹ ٹرن ہونے کے کئی سنگین مشاہدے کیے تھے۔ ان کے مقابلے میں میرا ہونا یا نہ ہونا رائے کے ایک دانے جتنی وقت بھی نہیں رکھتا تھا۔ جلال مجھے امید دلا رہا تھا کہ وہ عارضی مسائل تھے جو وقت کے ساتھ خود بخود حل ہو جاتے، لیکن مجھے فضا سخت مخدوش نظر آ رہی تھی۔ وقت گزرنے کے ساتھ میرے دشمنوں کے موقف میں زیادہ سختی آنے کے نمایاں آثار نظر آ رہے تھے۔ اپنے ان خدشوں کے بارے میں جلال سے بحث کرنا بےسود تھا، وہ وہی کچھ کہتا رہتا جو اس کے دل میں تھا۔ میں جانتا تھا کہ میری طرف سے اس کا دل آئینہ تھا، وہ میرے بارے میں کوئی غلط بات سوچ سکتا تھا، نہ امید ہو سکتا تھا۔ وہ بہت خلوص کے ساتھ سچ بول رہا تھا، لیکن اس کے الفاظ پر میرا اعتماد متزلزل ہوتا چلا جا رہا تھا۔ میں آزردہ نہیں ہو رہا، میں نے اس سے بحث میں پڑھنے کی بجائے ہلکی سی ہنسی کے ساتھ کہا، یہ سب چلتا رہتا ہے، میں زندگی کے ان بکھیڑوں سے گھبرانے والا نہیں ہوں۔ بات بس اتنی سی ہے کہ میں شتر مرغ کی طرح ریت میں سر ڈال کر طوفان ٹل جانے کی توقع نہیں کر سکتا۔ جو کچھ سامنے ہے اور سامنے آنے والا ہے وہ مجھے نظر آ رہا ہے۔ تم ان قصوں کو چھوڑو اور یہ بتاؤ کہ تم نے مجھے کیسے یاد کیا تھا۔ یہاں بہت دلچسپ صورتحال پیدا ہو گئی ہے، میری یاد دہانی پر اس نے کہا۔ میں نے تمہیں بتایا تھا کہ امریکیوں کے دباؤ پر ہم نے زیر زمین دنیا سے تعلق رکھنے والے 2 مہروں کو ڈینی ہونے کے شبے میں پکڑا تھا۔ ان دونوں سے امریکی ماہروں کی موجودگی میں تفتیش کی جا رہی تھی۔ تم جانتے ہو کہ ہاتھ کتنا ہی ہلکا رکھا جائے، تفتیش پھر تفتیش ہوتی ہے۔ ان دونوں نے ڈینی ہونے کا اعتراف کر لیا ہے اور اس پر اڑ گئے ہیں۔ امریکی چکر میں پڑ گئے کہ ان دونوں میں سے کس کے اعتراف پر یقین کریں۔ مشکل یہ ہے کہ ان کے پاس اس اعتراف کی تصدیق کا کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ ان کے پاس تمہاری کوئی تصویر ہے، نہ فنگر پرنٹس۔ ڈینی ہونا تو آسان بات ہے، روایتی تفتیشی ذرائع کے سامنے وہ یہ اعتراف بھی کر سکتے تھے کہ وہ آدمی نہیں خارج زدہ چوہے ہیں۔ میں نے ہنس کر جواب دیا۔ انہیں یہ سن گن بھی ملتی رہی ہے کہ بینکاک میں تمہاری موجودگی کے شواہد پائے جا رہے ہیں۔ اس بارے میں گولڈن ڈریگن نامی کسینوں میں لیزر شعاعوں کی زد میں آ کر ہلاک ہونے والے محافظ کا ذکر ہو رہا ہے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تمہیں پاکستان میں ڈھونڈا جائے یا تلاش کی اس مہم کو بینکاک منتقل کر دیا جائے۔ اس بارے میں گولڈن ڈریگن نامی کسینوں میں زہر کی زد میں آ کر ہلاک ہونے والے محافظ کا ذکر ہو رہا ہے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تمہیں پاکستان میں ڈھونڈا جائے یا تلاش کی اس مہم کو بینکاک منتقل کر دیا جائے۔ یہ تذبذب انہیں کسی سمت میں پیش رفت نہیں کرنے دے گا۔ ان کے پاس اب ایک ہی راستہ رہ گیا ہے کہ انہیں جس کسی پر ڈینی ہونے کا شبہ ہو اسے خاموشی سے مروا دے۔ CIA ایسے خفیہ کاموں میں خاصی شہرت رکھتی ہے۔ میں نے جلال کی بتائی ہوئی صورتحال سے دل ہی دل میں معزوز ہوتے ہوئے جواب دیا۔ سب کچھ کر لینے کے باوجود وہ تمہاری طرف سے بہت زیادہ پریشان ہے۔ غنیمت یہ ہے کہ یہاں ابھی تک ان سے میرا ٹکراؤ نہیں ہوا۔ ان سے ہوشیار رہنا، جلال نے تاکید کی۔ ان دونوں کے اطرافات کے بعد اب امریکیوں کو ایک نئی راہ سوچی ہے۔ وہ لاہور میں تمہارے کالج کے پرانے ریکارڈ کی چھان بین کے امکانات پر غور کر رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ وہ وہاں سے تمہاری کوئی پرانی تصویر حاصل کر کے اس پر کام کرنے کا ارادہ رکھتے ہوں۔ اچھا ہوا کہ تم نے مجھے موجودہ حالات اور امکانات سے آگاہ کر دیا۔ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ اب مجھے اپنے مستقبل کے بارے میں اثر نو کچھ سوچنا ہوگا۔ وقت گزرنے کے ساتھ انسان میں بہت سی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں، لیکن اس کے بنیادی خد و خال بوڑھاپے تک جوں کے تو رہتے ہیں۔ تمہاری پرانی تصویر مل گئی تو ان کے ماہرین سائنسی بنیادوں پر اس پر کام کریں گے۔ وہ تمہارا کوئی بہتر خاکہ تیار کرنے میں کامیاب ہو گئے تو تمہارے لیے مشکلات بڑھ سکتی ہے۔
मुझे कुछ ऐसा अंदाजा हुआ जैसे मुझसे इस मौजू पर बात करने तक जलाल को भी अंदाजा नहीं था कि मेरी किसी पुरानी तस्वीर का अमरीकियों के हाथ लगना कितना खतरनाक साबित हो सकता था। जो होगा देखा जाएगा, मैंने एक नए अज़्म के साथ कहा। तुम इनसे राब्ते में रहो और मुझे ताज़ा तरीन हालात से बाखबर करते रहा करो। मेरी पूरी कोशिश है कि मैं इस कड़े वक्त को टाल सकूं। इसकी तरफ से जवाब आया, मुझे तुम्हारे साथ वीरा की भी फिक्र लगी रहती है। मौका मिलता है तो उससे भी बात कर लेता हूँ। पता नहीं वो और उसका साथी किस हाल में है। 2 रोज से उसका फ़ोन बंद है। जब नंबर मिलाता हूँ रिकॉर्डिंग सुनाई देती है कि मतलूबा नंबर से जवाब नहीं मिल रहा। उसने वीरा का जिक्र ज़िमनी तौर पर किया था। वीरा का फ़ोन बंद होने के बारे में उसकी बात सुनकर मेरे कान खड़े हो गए और मुझे तशवीश होने लगी। 2 रोज से इससे मेरा भी कोई राब्ता नहीं हुआ था। मेरे जहन में पहला ख्याल आया कि कहीं वो दोनों किसी परेशानी का शिकार न हो गए हों। मैं भी इन दोनों को देखता हूँ। ये खबर मेरे लिए परेशान कुन है कि 2 रोज से इनका फ़ोन बंद है। चाहे तुम्हें इल्म होगा कि वहाँ सुल्तान शाह CIA के एक भगोड़े एजेंट के पीछे लग गया है। वो इसे मुसलसल राब्ते में है। ये इतला मेरे लिए इंकशाफ से कम नहीं है। जलाल की आवाज़ से हैरत छलक रही थी। वो अल्बर्टो नामी एक अतालवी है। CIA वाले उसके नाम से अखबारों में पेशगोइयाँ छपवाते और फिर खुफिया तौर पर इनके पूरा होने का बंदोबस्त कर लेते थे। अल्बर्टो की पेशगोइयों की आड़ लेकर उन्होंने कई अहम शख्सियात को मरवा दिया। जब न्यूयॉर्क का एक सियाह फार्म लीडर पानी में डूब कर मरा तो अल्बर्टो अपने ज़मीर की मुलामत से मजबूर होकर CIA वालों की तहवील से भाग निकला। अब वो न्यूयॉर्क में मैनहट्टन के एक फ्लाई ओवर के नीचे गत्तों के डिब्बों से बनाए हुए डरबे में रह रहा है। मैंने इख्तिसार से उसे बताया, यह नाम और किस्सा मेरा सुना हुआ है। जलाल की आवाज़ तशवीश आमेज थी। सच्ची पेश गोइयों के हवाले से उसे बहुत शोहरत मिली थी। अंदर की कहानी तुम सुना रहे हो। सुल्तान शाह से कहो कि वो उससे दूर रहे। CIA वाले अपने मुल्क में भी इतने ही सफाक है जितने दूसरे मुल्कों में। वो अल्बर्टो को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। ऐसा ना हो कि उसके साथ सुल्तान शाह भी किसी चक्कर में फंस जाए। इन दोनों को वहां खामोशी से अपना वक्त गुजारना चाहिए। मैं तुम्हारा मशवरा इस तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। वो सआदतमंद नौजवान है। मेरा ख्याल है कि बात मान जाएगा। इन दोनों से राब्ता हो जाए तो मुझे जरूर बता देना। मैं तुम्हारे दोस्त के लिए फिक्रमंद हूँ। मैंने जलाल को यकीन दहानी कराते हुए फ़ोन का सिलसिला मुनक़ता कर दिया। आज मैं गौर से आपको देख रही थी। चंद सानियों के बाद ग़ज़ाला ने कहा, जलाल से बात करते हुए आज आपका मूड शगुफ्ता नहीं था। खबरें अच्छी ना हो तो मूड कैसे शगुफ्ता रह सकता है। मैंने मसहरी पर दराज होकर कहा, पहले आप बुरी खबरों की भी परवाह नहीं करते थे। वो बोली, दुश्मनों के बारे में मिलने वाली खबरों की मैंने कभी परवाह नहीं की। कभी के दिन बड़े और कभी की रातें। मुकाबला आमने सामने का हो तो ये ऊंच नीच चलती रहती है। मुझे तशवीश इस बात की है कि हमारी पाकिस्तान वापसी की राहें अब भी मस्तूत हैं। वक्त गुजरने के साथ अमरीकी अपना दायरा तंग करते जा रहे हैं। हालात में बेहतरी आने की बजाय दिन ब दिन अबतरी पैदा होती नजर आ रही है। मैं आपसे बारहा कह चुकी हूँ कि हुकूमतों से लड़ना आसान नहीं होता। आज़ाइम और अहदाफ का एक तसलसल होता है। एक आदमी मंजर से हटता है तो उसकी जगह लेने के लिए 4 नए चेहरे सामने आ जाते हैं। अकेला आदमी इनसे लड़ते लड़ते थक जाता है। वो कभी नहीं जीत सकता। तुम कहती रही और मैं इन बातों को हमेशा नज़रअंदाज करता चला आया। हो सकता है कि वो वक्त भी आ जाए जब मैं तुम्हारी इन बातों पर गौर करना शुरू कर दूं। आप मुझसे खुलकर बात क्यों नहीं करते? मुझे अंदाजा हो रहा है कि आपके जहन में कोई हलचल शुरू हो चुकी है। कोई हलचल है ना बेचैनी। बात सिर्फ इतनी सी है कि मुझे मुस्तकबिल करीब में वतन वापसी का कोई इम्कान नजर नहीं आ रहा। इस बारे में जलाल क्या कर रहा है? अव्वल खान कहाँ है? उसने पूछा। वो दोनों अपनी बसात से बढ़कर हमारे लिए बहुत कुछ कर रहे हैं। मसला यह है कि ये मामलात इनकी गिरफ्त से बाहर हैं। ये इन्हीं का दम है कि मैं आज तक अपने हरीफों के सामने डटा हुआ हूँ। वो ना होते तो मेरे दुश्मन अब तक मुझे पीस चुके होते या मैं किसी जिंदा का कैदी बन चुका होता। वो बेबसी का शिकार हो रहे हैं तो आपको बदले हुए हालात से समझौता करना पड़ेगा। मेरे जवाब से ग़ज़ाला फिक्रमंद हो गई। कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, मैंने उसके शाने पर थपकी देते हुए कहा। तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं। उम्मीद पर दुनिया कायम है। हमें बेहतरी की उम्मीद रखने के साथ बुरे हालात का मुकाबला करने के लिए भी तैयार रहना चाहिए। अभी सारे दरवाजे बंद नहीं हुए। दानिशमंदी का तकाजा है कि हम खुशफहमी में मुब्तला रहने के बजाय हौसले के साथ हालात का मुकाबला करते रहें। जब बात तुल जाएगी तो कोई ना कोई फैसला कर लिया जाएगा। वीरा के बारे में आपकी क्या बात हो रही थी? एक मसले की तरफ से इत्मीनान होने के बाद उसे दूसरी बात याद आ गई। जलाल इनकी सरगर्मियों से बेखबर था। वो वीरा से बात करता रहा है। उसने जलाल को सुल्तान शाह की सरगर्मियों के बारे में कुछ नहीं बताया। उसे तशवीश है कि 2 दिनों से वीरा का मोबाइल फोन बंद है। हम इन दोनों से बिल्कुल कटे हुए हैं। आपको उनकी खैर खबर लेनी चाहिए, उसने कदरे फहमाइशी लहजा में कहा। वीरा का जिक्र आते ही वो पिछला मसला भूल गई थी। मुझे उम्मीद नहीं थी कि वीरा की तरफ से कोई जवाब मिलेगा। जलाल की दी हुई इतला गलत नहीं हो सकती। मैंने ग़ज़ाला का दिल रखने के लिए वीरा का नंबर मिला लिया। दोनों कराची के फ़ोन थे जो इंटरनेशनल रोमिंग पर चल रहे थे। इन पर बाहिमी राब्ते के लिए कोई इंटरनेशनल कोड मिलाने की ज़रूरत नहीं थी। नंबर मुझे ज़ुबानी याद था।
ذرا سے توقع کے بعد نسوانی آواز میں سنائی دینے والی ریکارڈنگ نے جلال کا بیان کی تائید کر دی۔ ویرا کا فون بند تھا۔ اس وقت مجھے افسوس ہوا کہ ویرا سے کئی بار گفتگو ہونے کے باوجود میں نے اس سے یہ جاننے کی کوشش نہیں کی تھی کہ وہ نیو یارک کے کس ہوٹل میں ٹھہری ہوئی تھی۔ ان دونوں کے ہوٹل کا نام یا فون نمبر معلوم ہوتا تو ان سے رابطے کی متبادل صورت پیدا ہو سکتی تھی۔ میں اپنے مسائل کو بھول گیا، ذہن پر ان کی طرف سے تشویش سوار ہو گئی۔ مجھے رہ رہ کر جلال کے اس اندیشے کا خیال آنے لگا کہ البرٹو کے چکر میں سلطان شاہ CIA والوں کے کسی چکر میں پھنس سکتا تھا۔ آدمی کے سامنے کوئی بڑے سے بڑا مسئلہ درپیش ہو، وہ اس کے حل کے لیے سرتوڑ کوششوں میں لگا رہتا ہے اور کسی نتیجے پر پہنچ کر دم لیتا ہے۔ جب مسئلہ نظر آ رہا اور اس کے حل کے بارے میں کوئی قدم اٹھانے کی گنجائش نہ ہو تو ذہنی دباؤ، بے چارگی اور اعصابی کشیدگی کی ناقابل برداشت کیفیت طاری ہونے لگتی ہے۔ جلال سے فون پر گفتگو ہونے کے بعد میں مسلسل اسی کیفیت سے دو چار رہا۔ شام ہوتے ہوتے میرا اعصابی اضطراب اتنا بڑھ گیا کہ میں نے اپنا دھیان بٹھانے کے لیے اسد کے جانشین سے بات کرنے کا ارادہ کر لیا۔ طارق بینکاک میں نووار تھا، لیکن اس نے وہاں پہنچتے ہی بہت تیزی اور خوش اسلوبی سے اپنا کام سنبھالا تھا۔ اس کی تازہ ترین مثال یہ تھی کہ اس نے وائٹ ہاؤس کی تباہی کی خبر اتنی تیزی سے جلال کو پہنچائی کہ میں حیران رہ گیا تھا۔ فون پر رابطہ ہونے پر میں نے اس کی آواز سے اندازہ لگایا کہ وہ بھی اپنے پیش رو کی طرح سنجیدہ اور بردبار آدمی تھا۔ اس نے میرا مفروضہ نام سنتے ہی اطمینان کا گہرا سانس لیا اور بتایا کہ وہ بینکاک پہنچنے کے بعد سے میرے فون کا انتظار کر رہا تھا۔ اسے ہدایت دی گئی تھی کہ بینکاک میں مجھ سے تعاون کرنا اور اس کی فوری اور اہم ترین ذمہ داری تھی۔ میں بینکاک میں کیا کر رہا تھا اس بارے میں اسے کچھ نہیں بتایا گیا تھا۔ اس نے اپنے طور پر یہ اندازہ لگا لیا تھا کہ میں وہاں را کے ایجنٹ راجن کے پیچھے لگا ہوا تھا۔ فوری طور پر مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ میں نے رسمی طور پر اسے کہہ دیا کہ وہ شہر میں موتی محل کی خیر خبر رکھے اور ہو سکے تو مجھے راجن کی مصروفیات سے آگاہ کرتا رہے۔ اسے یہ بتانے کی ضرورت نہیں تھی کہ ہوٹل کا فون ہماری گفتگو کے لیے محفوظ نہیں تھا۔ طارق سے گفتگو ہونے کے بعد میرے ذہن میں دوبارہ ویرا اور سلطان شاہ کا خیال سر ابھارنے لگا۔ پچھلی رات سے اس شام تک میں نے چاؤفان کے ساتھ کافی وقت گزارا تھا۔ اسے دوبارہ چھیڑ چھاڑ کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ میں نے غزالہ کو تیار ہونے کی ہدایت تھی اور اسے ساتھ لے کر شہر کی کوچہ نوردی کے لیے نکل کھڑا ہوا۔ ہمیں بینکاک آئے ہوئے کافی دن ہو چکے تھے، لیکن اپنی مخصوص مصروفیات اور حالات کی بنا پر مجھے شہر کو زیادہ جاننے کا موقع نہیں مل سکا تھا۔ گولڈن ڈریگن کسینو اور بیبی کلب شہر کے مصروف مقامات تھے۔ سیر کے دوران میں ہم ٹیکسی کے ذریعے ان دونوں مقامات تک گئے اور مجھے یہ دیکھ کر خوشی ہوئی کہ راجن کے وہ دونوں ٹھکانے کھلے ہوئے ہونے کے باوجود فیران پڑے ہوئے تھے۔ وائٹ ہاؤس کی غرقابی کے واقعے نے بینکاک کے رنگین مزاج طبقے کو راجن کی تفریحگاہوں سے دور رہنے پر مجبور کر دیا تھا۔ ہم نے پیٹ پونگ کے علاقے کے وہ دونوں ہوٹل بھی دیکھے جنہیں راجن کے آدمیوں نے آگ لگائی تھی۔ وہ واقعہ تازہ تھا، وہاں تماشائیوں کی بھیڑ جمع تھی۔ دونوں گلیوں میں خوف و ہراس کی فضا پائی جا رہی تھی۔ الگ الگ گلیوں میں واقع دونوں ہوٹل جل کر راکھ ہو چکے تھے۔ ان سے متصل دکانوں کو بھی آگ نے نقصان پہنچایا تھا۔ پولیس وہاں اپنی رسمی کارروائی کر کے واپس جا چکی تھی۔ ہوٹلوں وغیرہ کے مالک اور ملازمین سرد ہوتے ہوئے ملبے میں سے باقیات جمع کرنے میں لگے ہوئے تھے۔